बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ी ही अहम खबर ये है कि अब वकला जो हैं वो पीछे हटना शुरू हो गए हैं। आप दूसरे अल्फाज में ये कह लें कि बज़ाहिर शिकस्त पहली हो चुकी है कि अब वो राज़ी होना शुरू हो गए हैं कि उनका नाम देंगे जिन्होंने चीफ़ जस्टिस ब्लॉक पे या इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे हमला किया था या फिर धावा किया था, उस पर रजामंदी सामने आ गई है। और साथ ही साथ आज भुट्टो और जरदारी की भी एंट्री हो गई है इस पूरे मामले में। वो क्या माजरा है वो भी मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ जो जिन वकला की निशानदही हुई है वो मजमूई तौर पे जो तादाद है वो 203 तक पहुंच चुकी है। 203 वकला तक ये निशानदही हो चुकी है। अब उनका जो मुस्तकबिल है वो ख़तरे में है। 21 वकला के खिलाफ मिसकॉन्डक्ट की कार्रवाई का आगाज़ हो गया है और उनके जो लाइसेंस हैं वो आपको मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ कि 4 उनके लिए सज़ाएं हो सकती हैं। उसमें एक सर फहरिस्त जो है कि उनका लाइसेंस ही मनसूख हो सकता है, कैंसिल हो सकता है। आज तौहीन अदालत की दरखास्तों पे भी समाअत थी। पहले हम तौहीन अदालत की दरखास्तों पे समाअत पे बात कर लेते हैं और साथ मेरे मौजूद होंगे आज साकिब बशीर साहब। हम उनसे भी बात करेंगे मिसकॉन्डक्ट का जो केस हुआ है उस पर क्या हुआ है। तो इस वीडियो के बुनियादी तौर पर 3 हिस्से हैं। पहले हिस्से में मैं आपको बता देता हूं कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो सिक्योरिटी थी और जो सूरत हाल थी वो क्या थी। दूसरा, तौहीन अदालत की जो 5 मुख्तलिफ अदालतों में समाअत हुई है केसेस की वो। तीसरा, मिसकॉन्डक्ट की जो दरख्वास्त पे समाअत हुई है रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट की दरख्वास्त पे, वो उसमें क्या हुआ। तो आज इस सुबह जो मंजरनामा ये था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 3 गेट हैं, एक तो ज़ाहिर है VIPs के लिए है, एक जजेस के लिए है, 2 जो पार्किंग में से गेट खुलते हैं उसमें से आम लिटिगेंट्स या वकला की आमद होती है। तो आज गेट पे पुलिस एहलकार वहाँ पे तैनात थे और पुलिस एहलकारों को वकला की तस्वीर और वो भी कलर तस्वीर दी गई थी और उनके नाम दिए गए थे। और वो जब आते थे तो उनका एक 1 बाय 1 एक बंदे का नाम देखा जाता था, तस्वीर देखी जाती थी, मैच करने के बाद उनको एंट्री दी जाती थी। जिसमें एक वकील साहब हैं सैफुल्ला साहब, उन्होंने एतराज़ भी किया कि शायद पुलिस ने उनको गिरफ़्तार करना चाहा। उसकी रीज़न ये थी कि उनका नाम FIR में शामिल है तो वो उसी बेस पे उनको गिरफ़्तार करना चाहते थे। खैर उन्होंने यकीन दहानी कराई कि क्योंकि वो तौहीन अदालत केस में पेश हो रहे हैं तो वापसी पे उन्हें पुलिस गिरफ़्तार कर सकती है। ये जो मंजर था पहली बार देखा गया। और वकला बाद में जो हमारे दोस्त हैं, साथी हैं, वो भी ये कहते हुए पाए गए कि ये भी वक्त आना था कि पुलिस एहलकार हमें रोक के हमारे लाइसेंस भी चेक कर रहे हैं और हमारी तस्वीर देख रहे हैं और हम मजबूर हैं कि हम उनको सब कुछ उनके साथ कोऑपरेट भी कर रहे हैं, उनको दिखा भी रहे हैं। ये वक्त भी आना था। तो उन्होंने ये भी साथ कहा कि एक पुलिस एहलकार उनको FIR तक नहीं दे रहे। ये वकला ने आज कमरा अदालत में शिकवा किया। अब आ जाए जी हम तौहीन अदालत की दरखास्तों पे आ जाते हैं। जस्टिस आमिर फारूक साहब का वो बेंच था जिसमें 26 वकला की दरखास्तों में यानी कि तौहीन अदालत के ख़िलाफ़ दरखास्तों पे समाअत हुई। उसमें वकला ने पहले तो गिला किया कि जी हमारी तज़लील की जा रही है, हमारी तौहीन की जा रही है क्योंकि हम भी मुअज़्ज़ज़ लोग हैं। और सैफुल्ला साहब ने बताया कि मैं तो था ही नहीं, मेरा अगर साबित हो जाए मैं उस दिन था तो मुझे गिरफ़्तार कर ले। तो बाद में वकला ने यह भी कहा कि जो थे आप उनके खिलाफ कार्रवाई करें, मैं कम अज़ कम शामिल नहीं था। या वकला की जो बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद थी उनका यही एक ही मौक़िफ़ था, जो थे जिन्होंने अटैक किया उन पे आप कार्रवाई करें, उस पर हमें कोई एतराज़ नहीं। हालांकि पहले जो मौक़िफ़ सामने आया करता था वकला का वो यही होता था कि FIR भी वापस होगी और किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई भी नहीं होगी और बल्कि जो हमसे माफ़ी भी मांगी जाएगी। लेकिन आज इसमें तब्दीली नज़र आई और तब्दीली ये थी कि वो कह रहे थे कि हम नहीं थे, जो थे उनके खिलाफ कार्रवाई करें। तो मुझे ये लगा कि जो अपने हैं उन्होंने ही उनसे रुख मोड़ लिया है, वो ही उनकी बात करने को तैयार नहीं हैं। और यूं जो हमलावर वकला थे वो बेचारे मुझे तन्हाई का शिकार होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अच्छा जी, उसके बाद सबसे इंटरेस्टिंग समाअत हुई जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत में, जिन्होंने जॉइंट सेक्रेटरी बार के पेश हुए। उन्होंने कहा कि आप किसके बिहाफ पे पेश हुए हैं। उन्होंने कहा जी 2 वकला जो हैं जिनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज़ हुआ है उनके खिलाफ उनकी तरफ से पेश हुआ। तो उन्होंने पूछा वो किधर है, आप वो एक्ट पढ़े जिसमें कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मैटर है। तो जब पढ़ा गया तो उसमें उन्होंने कहा कि देखें ख़ुद उन्होंने पेश होना था। खैर वहाँ पे बताया गया कि जस्टिस आमिर फारूक साहब ने भी 3 हफ्ते का वक्त दे दिया है, जवाब हम जमा करवाना चाहते हैं। 3 वकला ने जवाब जमा करवा दिया है मगर बाकी हम जवाब देना चाहते हैं तो आप भी हमें वक्त दे दें। उन्होंने कहा ठीक है,
میں آپ کو وقت دے رہا ہوں، لیکن اگر آئندہ سماعت پہ وہ نہ آئے تو پھر آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی اور وہ جواب بھی جمع نہ کروایا اور خود نہ پیش ہوئے تو پھر ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوں گے۔ اسی طرح جی عامر فاروق صاحب کی کورٹ میں ہی اچانک ایک وکیل صاحب بولے، انہوں نے کہا جی میں تو تھا بھی نہیں اور مجھے انہوں نے گرفتار کر لیا، اور حتیٰ کہ مجھے وڑائی سے گوندل اور گوندل سے وڑائچ بنا دیا، اور یہ ایسے ہی ہے جیسے بھٹو سے زرداری اور زرداری سے بھٹو بن گئے ہیں۔ تو جس کے بعد کہکا بھی لگا اور جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ جواب دیں، اور پھر چاہے 4 لائنوں کا جواب دیں، اس کے بعد ہم اس جواب کی روشنی میں فیصلہ کریں گے۔ لیکن وہ بھی بڑے طریقے سے انہوں نے ٹیکل کی ان چیزوں کو۔ اب آ جائیں جی جو مس کنڈکٹ کی درخواست پہ سماعت ہوئی ہے، چیف جسٹس اطہر من اللہ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ ثاقب صاحب آپ مجھے یہ بتائیے گا، جو 203 وکلا ایک طرح کے ہو گئے ہیں، جس میں سے 150 تو چیف صاحب نے ذکر کیا کہ لسٹ ہے، لیکن ہم نے 21 کہا کیا، اس طرح 32 اور بھی ہیں، مجموعی طور پہ یہ بنتے ہیں تقریباً 200 کے قریب بنتے ہیں۔ تو اس پہ آج صدر صاحب نے حامی بھری ہے، جو رضامندی ظاہر کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم راضی تھے، ہم نام بتانا بھی چاہتے ہیں اور بتا بھی دیں گے، بٹ آپ ہمارا گلہ سن لیں۔ وہ کیا گلہ تھا وہ بتائیے گا تھوڑا سا۔ گلہ ان کا یہ تھا کہ جب سے یہ واقعہ ہوا ہے تب سے ہم کوشش کر رہے ہیں آپ سے ملنے کی، مطلب اسلام آباد بار کونسل، ہائی کورٹ بار اور ڈسٹرکٹ بار کے جو پریزیڈنٹ ہیں یا جو عہدیداران ہیں، اور آپ جو ہے وہ وقت نہیں دے رہے۔ تو یہ انہوں نے گلہ کیا اور 2-3 دفعہ انہوں نے دہرایا۔ تو اس پر بھی چیف جسٹس نے کہا، اور ہم نے بھی اس میں وٹنس کیا تھا، ہم نے یہ بات ہے، یہ فرائیڈے کی بات ہے، فرائیڈے میں ایک وکیل صاحب پیش ہوئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ میں تو اس معاملے میں تھا ہی نہیں، تو مجھے جو ریڈ کیا گیا ہے میرے آفس پہ، تو چیف جسٹس نے یہ کہا تھا کہ آپ ایک سمپل سادے کاغذ پہ، انہوں نے ادھر سے اپلیکیشن لکھی، اسی کو چیف جسٹس نے کنورٹ کیا اور یہ کہا کہ یہ ریٹ پٹیشن ہوگی۔ اور ویری نیکسٹ ڈے جب سیٹرڈے کو صبح 10 بجے سماعت تھی، تو فرائیڈے کو صدر ہائی کورٹ بار اور ڈسٹرکٹ جو بار ایسوسیشن ہے صدر، ان کو نوٹسز کیے گئے کہ آپ ہفتے والے دن صبح 10 بجے آئیں اور جو ایشوز ہیں آپ کے، جو معاملات ہیں یا اس ہائی کورٹ حملہ کے بعد جو بھی ہے صورتحال، اس کے متعلق جو ہے وہ بات کریں۔ یا جو بار کی جانب سے یہ آ رہا تھا کہ جو لوگ تو ملوث ہیں، مطلب عمومی طور پہ ایک رائے جو ہے قائم ہو چکی تھی، جو ملوث ہیں ان کو تو پکڑیں، لیکن جو ملوث نہیں ہیں ان کو ہراساں کر رہی ہے پولیس، ریڈ کر رہی ہے، اور یہ جو ہے نا ان کی مطلب عزت پر ہاتھ ڈالنے کے مترادف ہے۔ تو 10 جو ہفتے والے روز تھا اس دن یہ پیش نہیں ہوئے تھے، تو وہ انہوں نے جواب دے دیا، اس گلے کا جواب دے دیا۔ یہ اصل میں یہ انہوں نے وہ بڑی انٹرسٹنگ بات کی کہ ہم میڈیا سے تھوڑا سا وہ اس ہٹ کے بات کرنا چاہ رہے ہیں۔ ہاں، وہ آج انہوں نے کہا کہ ہم میڈیا کے سامنے وہ بات نہیں کرنا چاہتے تھے، تو جس پہ چیف جسٹس سے کہا کہ دیکھیں آپ نے جو بھی کہنا ہے یہاں پہ کہیں، اور کیونکہ جنہوں نے قانون توڑا ہے، جنہوں نے یہ دھاوا بولا ہے، وہ اپنے انجام کو تو پہنچیں گے۔ اس کے علاوہ ثاقب صاحب جو آپ کو بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ آپ آج کی ہیئرنگ کا جو سمجھے ہیں، انہوں نے ایک تو بتایا کہ بار کونسلز نے بھی انہیں کہہ دیا ہے کہ ہم تیار ہیں، آپ ہمیں ریفرنس بھیجیں۔ تو اب اس میں کیا ہوگا؟ کیا جواب تو مانگ لیا، ہوگا کیا؟ ہوگا 2-3 چیزیں ہو سکتی ہیں۔ نمبر 1 تو یہ ہے کہ آج ان کو یہ توقع تھی کہ شاید آج ہی 21 وکلا کے جو وہ لائسنس ہے وہ سسپینڈ ہو جائیں گے، لیکن وہ کورٹ نے نہیں کیا۔ وہ شاید یہ ہو سکتا ہے کورٹ جو ہے ذہن بنا کے آئی ہوئی، لیکن وہاں پہ ایک تو دونوں بارز کے صدور بھی تھے، سیکٹریز بھی تھے، اور سینئر وکلا کی ایک بڑی تعداد تھی، اور یہ فرسٹ ٹائم میرا خیال ہوا ہے اس واقعے کے بعد، اور وہ شرمندہ بھی تھے، تو اس لیے کورٹ نے صرف نوٹس کیے ہیں۔ اب 2 صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو یہ ہے کہ اسلام آباد بار کونسل از خود جو ہے اس پہ کارروائی شروع کر دے۔ جب وہ کارروائی شروع کر دیں گے، یا آئندہ جمعرات تک کی تاریخ پڑی ہے، تو اس سے قبل اگر اسلام آباد بار کونسل اس معاملے کو ٹیک اپ کر لیتی ہے تو پھر ہائی کورٹ پھر میرا خیال میں ریسٹرین کرے گی، ورنہ نیکسٹ مطلب تھرسڈے کو اس پہ آرگومنٹس ہوں گے اور وہ اس پہ فردر۔ بالکل جی، صدر جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن ہے، انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم عدالت کے مشکور ہیں کہ آپ نے ہمیں نوٹس کیا اور ہمیں سننے کا موقع دیا، تو ہم اپنا جواب بھی دیں گے۔ تو جس کے بعد جی چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا تھا کہ مجموعی طور پہ 150 کا ہمیں فہرست تیار ہوئی ہے، لیکن اس میں سے ہم نے ریسٹرین کا مظاہرہ کیا اور 21 کے خلاف ہم کارروائی کا آغاز کر رہے ہیں۔ یہ تھا جی آج کا ہمارا ویلاگ، یقیناً آپ کو ہمیشہ کی طرف پسند آیا گا۔ مجھے اور ثاقب صاحب کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔